वेलकम बैक नाज़रीन। जामिया कराची को माली बहरान का सामना करना पड़ रहा है और इसी ज़िम्न में हम देख रहे हैं कि अंजुमन असातिज़ा जामिया कराची है उसने एहतजाज के बाइस तदरीसी अमल मुअत्तल किया आज के रोज़। क्या मामला है, तनख्वाहें कब से नहीं दी जा रही हैं, अदम अदायगी क्यों हो रही है, फ़ंड्स की किल्लत क्यों पेश आ रही है, इन तमाम चीज़ों पर जानेंगे। हमारे साथ इस वक्त नुमाइंदा K21 न्यूज़ मुज़म्मिल फ़िरोज़ी ऑन कॉल मौजूद है। मुज़म्मिल, क्या मामला है? हाँ बिलाल, देखिए बिल्कुल ऐसा ही है। जुम्मे के दिन अंजुमन असातिज़ा जो जामिया कराची की है उन्होंने यौम सियाह मनाया और उस पर हमने उनसे बातचीत भी की और हमने बताया कि भाई कि वजह क्या है यौम सियाह मनाने का, मगर इसके बावजूद हुकूमत सिंध के कामत में जूं तक न रेंगी और उन्होंने कोई भी बजट उनको ग्रांट नहीं किया। सैलरीज का ये रवा माह में चौथी दफा ऐसा हुआ है कि असातिज़ा की सैलरी की शॉर्टेज का सामना है। एक तरफ सैलरीज के तनख्वाहों के पैसे नहीं है, दूसरी तरफ बिजली के बिल भी नहीं भरे जा रहे, गैस के बिल भी नहीं भरे गए, जो रिसर्च मटीरियल है वो खरीदने के पैसे नहीं है। अंजुमन असातिज़ा ने ये इस बात को वार्न किया था कि भाई हमें तनख्वाहें वक्त पर दी जाए ताकि जो है कम से कम हमारा गुजारा तो हो सके, कि हमारा जो जितने भी लोग वहाँ पढ़ा रहे हैं उनका सिर्फ गुजारा जो है वो उन्हीं तनख्वाहों पर है और तनख्वाहें उनको मिल नहीं रही है। जिसके लिए मैंने आज हमारी जो बात हुई खालिद इराकी साहब के जो PRO हैं जो उनसे हमने पूछा इस पर खालिद इराकी साहब ने अभी तक क्या किया। आज पूरा दिन क्लासेस नहीं हुई तो उन्होंने कहा क्लासेस हुई है, तो मैंने कहा कौन सी क्लास हुई है? आप अंदाजा लगाए इस बात से कि उन्होंने कहा कि अभी इस चीज की जरूरत महसूस नहीं की गई कि इस पर पॉइंट ऑफ व्यू दिया जाए, जब जरूरत महसूस की जाएगी तो हम बताएंगे कि वाइस चांसलर कराची का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है उस पर। अब आप ये देखें, ये निजाम है, ये सिस्टम है। आज जो है वो ऑफिसर वेलफेयर एसोसिएशन ने अलामती यौम सियाह मनाया और उनका कहना था कि अगर तनख्वाहें जारी नहीं होती है तो फिर हम भी कदम तोड़ हड़ताल करेंगे। जी ठीक है, इस मसले को हल करने के लिए जो इस इंतजामिया है उसने कोई यकीन दहानी कराई है? देखिए, आपको मैंने बताया कि खालिद इराकी साहब के PRO का जो ये हाल है कि उन्होंने मुझसे बात करना भी गवारा नहीं की सही तरह से। मुझे बोल रहे कि अभी इस बारे में हमने कोई फैसला नहीं किया कि हमें क्या कहना है। एक तरफ असातिज़ा को तनख्वाहें नहीं मिल रही है, उनका स्टाफ को पैसे नहीं मिल रहे, बिजली वाले बिजली काटने के लिए खड़े हुए कराची यूनिवर्सिटी की, और वो कह रहे हैं कि अभी हमने इस बारे में सोचा नहीं है। तो ये तो आप अंदाजा लगाएं कि ये तो इनका सोचने का लेवल है या उनकी मालूमात है कि उनको पता नहीं। और वो कह रहे हैं धरती से कि पेपर्स भी हुए हैं और आज क्लासेस भी लगी हैं यूनिवर्सिटी में। ठीक है, तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल कर दी गई हैं। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल फ़िरोज़ी इस हवाले से हमें अपडेट देने के लिए। जामिया कराची में माली बहरान जो है वो संगीन शिद्दत इख्तियार कर चुका है। तनख्वाहों की अदम अदायगी का मामला है, इसके ख़िलाफ़ जो है वो जो अंजुमन असातिज़ा जामिया कराची है उन्होंने आज के रोज़ तदरीसी अमल भी मुअत्तल किया। कहीं पर यह कहना है कि साइंस फैकल्टी के अंदर केमिकल ख़रीदने तक के जो है वो पैसे नहीं है, जबकि जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों के अलावा दीगर मराद भी तात्तुल का शिकार हैं। साथ साथ अगर लेक्चरार की बात की जाए तो लेक्चर रूम में जो चीज़ें रखी जाती हैं, चॉक्स या डस्टर्स वगैरह, मार्कर्स होते हैं, वो तक ख़रीदने के लिए इस वक्त फंड्स या बजट मौजूद नहीं है और जो शोबाजात हैं वो खंडरात का शिकार होते चले जा रहे हैं। मेंटेनेंस भी कुछ नहीं है, तो इंतज़ामिया क्यों खामोश है? इंतज़ामिया का मौक़िफ़ भी अब तक सामने नहीं आया। लेकिन जो अंजुमन असातिज़ा है जामिया कराची की, उसके सेक्रेटरी हमारे साथ इस वक्त ऑन कॉल मौजूद है, फैज़ान नकवी। फैज़ान, थैंक यू वेरी मच ज्वाइन करने के लिए। जानना चाहूँगा, आज तदरीसी अमल मुअत्तल रहा, हमारे नुमाइंदे ने भी बताया कि मुख्तलिफ जो है वो मुतादिद वजूहात हैं जिनकी बिना पर। मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करें ये मसला कब से चलता आ रहा है? जी, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में बुलाने का और मौक़िफ़ लेने का। देखिए, मसला ये है कि जामिया कराची के अंदर और इसी तरह से इनकी दीगर जामियात के अंदर भी शदीद फाइनेंशियल कंस्ट्रेन है, जिसकी वजह से यही है कि जो फंडिंग है वो जिस तरह से इन्फ्लेशन बढ़ती है उस तरह से फंडिंग में इजाफा नहीं किया जाता। जामिया कराची में ये मामलात ये तीसरा मौका है कि जिसके अंदर जो है सैलरी डिले हुई है। अच्छा, जहाँ तक ये मामला है कि सिर्फ ये सैलरी के डिले का मसला नहीं है, जामिया कराची समेत दीगर जामियात में और बहुत सारी चीज़ें मुतासिर हैं। अच्छा, जिसके अंदर बच्चों की जो होती है कंटीजेंसी होती है, जिससे हम केमिकल्स से लैब कराते हैं और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। कराची यूनिवर्सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर, ओवरऑल जो फंडिंग में कमी की वजह से तमाम चीज़ें बहुत बुरी तरीके से मुतासिर हैं। ठीक है, ये ज़रा बताइए कितना अरसे से है ये मामला? देखिए, फंडिंग का मामला तो पिछले इस बार भी ऐसा हुआ था कि जो इस बार जिस तरह से आपको पता है जिस तरह इन्फ्लेशन के रेट में इजाफा हुआ
اس طرح سے جو جامعات کی فنڈنگ کو نہیں بڑھایا گیا بلکہ وہیں پہ اسٹیٹک رکھا گیا. ٹھیک ہے. یہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ کوارٹرلی گرانٹ ایشو ہوتی ہے. اب اس کے اندر کبھی کوئی کوارٹرلی گرانٹ میں ڈیلے کرتا ہے, کبھی نہیں کرتا. اس کی وجہ سے جامعات کو جو ہے ان مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. 50% جو گرانٹ ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ فنڈنگ ایجنسیز کی طرف سے آتی ہے اور باقی 50% کے لیے جامعہ اپنے ریسورسز کا استعمال کرتی ہے. ٹھیک ہے فیضان, مجھے یہ بتائیے گا کہ آج تدریسی عمل معطل کیا گیا اور کسی نے رابطہ کیا انتظامیہ نے مطالبات ماننے کے لیے؟ جی ہماری جو ہے انتظامیہ سے بات چیت ہوئی ہے. صحیح ہے, انتظامیہ کا موقف یہ ہے کہ جو ہے عنقریب گرانٹ کا اجرا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن ہمارا ماننا یہ ہے کہ اسی طرح سے اداروں کو تباہ کیا جاتا ہے کہ ایک ایک کر کے آپ ڈیلے کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر انتظامیہ کی طرف سے یا جو سندھ گورنمنٹ کی طرف سے یہ گرانٹ نہیں آتی یا سیلری نہیں آتی تو جس طرح اعلیٰ تعلیمی ادارے اس طرح کیسے چل سکتے ہیں, اور اس کا الٹیمیٹلی نقصان جو ہے ہمارے بچوں کو اٹھانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. یہ پھر جو آج تدریسی عمل معطل کیا گیا تھا کل سے پھر بحال کر دیا جائے گا؟ پیر کے روز سے جب تک گرانٹ کی جو ہے وہ جامع کراچی پہنچی نہیں ہے جب تک یہ جو ہے بائیکاٹ جاری رہے گا. ٹھیک ہے. مطلب کوئی ڈیڈ لائن تو دی ہوگی نا آپ لوگوں نے, یا پھر ان کی جانب سے کچھ حتمی فیصلہ تو کیا گیا ہوگا کہ یہ گرانٹ کتنے دنوں میں دے دی جائے گی؟ جی دیکھیں, اطلاع یہ گرانٹ آ جانی چاہیے تھی جہاں تک ہمیں پتا ہے نومبر کی 15 کو. ٹھیک ہے. اب وہ اس کو ڈیلے ہوتے جو ہے اب یہ کہا جا رہا ہے 15 نومبر تک آپ کے بقول آ جانی چاہیے تھی, 17 دن یہ تاخیر ہو گئی ہے. ہمیں انتظامیہ کی طرف سے یہ بتایا ہے کہ 15 نومبر تک یہ گرانٹ آ جانی چاہیے تھی. ابھی اس کے اندر ابھی تک فی الحال 17 دن کی تاخیر ہے, اور یہ بات سننے میں آ رہا ہے کہ منڈے کو گرانٹ آنا متوقع ہے جو ہمیں بتایا گیا ہے. لیکن جو جب تک گرانٹ آ نہیں جاتی ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے. لیکن بچوں کو تو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا, سیمسٹر کا اختتام ہو رہا ہے, آخری ماہ شروع ہو چکا ہے. جی بالکل آپ کی بات سے میں 100% ایگری کرتا ہوں. لیکن جو ہے اور ہمیں بھی اس بات کا احساس ہے کہ بچے پریشان ہیں اور ساتھ ساتھ اساتذہ بھی اتنے ہی پریشان ہوتے ہیں جتنا بچے پریشان ہیں. ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں دھکیلا کی جانب جا رہا ہے, یہ بھی بچوں کو بھی دیکھنا پڑے گا اور تمام لوگوں کو دیکھنا پڑے گا. جامعہ کی گرانٹ جب کم کی جاتی ہے یا اس کو روکا جاتا ہے تو آج بھی آپ موقف دیکھ سکتے ہیں جو کسی اخبار میں لگا کہ جامعہ کا کام یہ ہے کہ وہ بچوں کے پیسوں سے اپنی چیزیں پوری کریں. ہمیں اس جانب پش کیا جاتا ہے کہ ہم بچوں کی فیس کو بڑھائیں, اور بچوں کی فیس کو بڑھانے سے کیا ہوگا اور کہ جو ایک لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس کا بچہ ہے اس کو ہم اپنی اعلیٰ تعلیم سے محروم کر رہے ہیں. اچھا ایک چیز اور کلیئر کر دیجیے گا فیضان, اساتذہ کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی کا بھی کیا مسئلہ ہے؟ نہیں, اساتذہ کی تنخواہوں کا بھی عدم ادائیگی نہیں, پوری جامعہ کے تمام لوگوں کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی ہے. اچھا, اساتذہ کی نہیں, سبھی کی ہے یہ. ٹھیک ہے. اور جہاں تک یہ بات امپورٹنٹ ہے جو میں دوبارہ اس پہ ایمفیسائز کرنا چاہوں گا کہ اگر جو ہے جامعہ کی گرانٹ کو بروقت ادا نہیں کیا جاتا اور جامعات کو مجبور کیا جاتا ہے تو بچوں کی فیسیں بڑھا کر کے یہ اخراجات پورے کریں تو اس طرح تو ہم اپنے مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کو اعلیٰ تعلیم سے محروم کرنے جا رہے ہیں. ہم اس طرح سمجھتے ہیں کہ یہ کڑوی گولی ہے جو ہمیں ابھی اچھی نہیں لگ رہی, لیکن انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں اس کا فائدہ سب کو ہوگا اور سب سے زیادہ اس سے مستفید بچے ہی ہوں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. فیضان نقوی ہمارے ساتھ موجود تھے, سیکٹری انجمن اساتذہ جامعہ کراچی. اور اس وقت جو معاملات ہیں کہیں پر سائنس فیکلٹی کے اندر بے قاعدگیاں دیکھی جا رہی ہیں, کہیں پر لیکچر روم کے اندر چیزیں موجود نہیں ہیں, اس پر گرانٹ بھی نہیں دی جا رہی ہے. انتظامیہ نے بہرحال یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ یہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے, لیکن جو انجمن اساتذہ ہے انہوں نے کہا ہے کہ جب تک یہ معاملات سیٹل ڈاؤن نہیں ہو جاتے تب تک ہم تدریسی عمل معطل کر کے رکھیں گے, جس سے نقصان ہوگا صرف جامعہ کے طلبہ و طالبات کو. اب دیکھنا یہ کہ انتظامیہ کتنا جلدی اس ایشو کو ریزالو کرتی ہے. بہرحال وقفہ لیں گے, کچھ بات کریں گے, اس کے بعد ڈسٹرکٹ جیل ملیر کی انکشاف ہوا ہے کچھ قیدیوں سے ریلیٹڈ کہ ان کو فون پر بات کرنے کی اجازت دی جاتی ہے, کیسے کیا لیگلی اس پر جو ہے وہ اپروول لیا جاتا ہے یا کیا معاملات ہیں. ایک وقفے کے بعد